हेलो साथियों, मैं मिराज रब्बानी आपका वेलकम करता हूं, इस्तकबाल करता हूं, खैर मकदम करता हूं आपके अपने ही यूट्यूब चैनल फैक्ट्स एकेडमी पर। अगर आप बीपीएससी टीआरई 4 की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये वीडियो नहायत ही मुफीद व मददगार साबित होने वाला है। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए अपने सवालात के जानिब बढ़ते हैं। और आज की वीडियो के अंदर मैं ऑब्जेक्टिव सवालात लाया हूँ उर्दू अदब से मुताल्लिक़, जो कि बहुत ही अहम और ख़ास होंगे। तो आज का पहला सवाल ये है कि मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू शायरी का बाबा आदम किसे कहा है? क्या मोहम्मद कुली कुतुब शाह को कहा है, या मीर तक़ी मीर को कहा है, या फिर वली को कहा है, या मीर हसन को कहा है? तो मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने उर्दू शायरी का बाबा आदम जो है वली को कहा है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है 2 नंबर कि उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? क्या अली आदिल शाह हैं, या फिर मोहम्मद कुली कुतुब शाह हैं, या अमीर खुसरू हैं, या मिर्ज़ा सौदा हैं? तो उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर जो हैं वो मोहम्मद कुली कुतुब शाह हैं, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि उर्दू शायरी की पहली तारीख किसने लिखी? क्या मीर तक़ी मीर ने लिखी है, या करीमुद्दीन ने लिखी है, या मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने लिखी है, या फ़ाइक़ ने? तो उर्दू शायरी का जो है पहली तारीख़ वो मोहम्मद हुसैन आज़ाद ने लिखी है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल है 4 नंबर कि खुदाए सुखन किसे कहते हैं? क्या गालिब को कहते हैं, या अमीर खुसरू को कहते हैं, या शिबली नुमानी को कहते हैं, या मीर तक़ी मीर को कहते हैं? तो खुदाए सुखन जो है वो मीर तक़ी मीर को कहा जाता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद सवाल है 5 नंबर कि कुतुब मुश्तरी किसकी तसनीफ़ है? क्या इब्न निशाती की है, या मलिक खुशनूद की है, या मुल्ला वजी की है, या मीर हसन की है? तो कुतुब मुश्तरी जो है वो मुल्ला वजी की तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि उर्दू में वतनी शायरी की खुसूसियत है, क्या है? क्या अख्तरुल ईमान के यहाँ है, या मखदूम मुहियुद्दीन के यहाँ है, या बिरिज नारायण चकबस्त के यहाँ है, या नज़म तबातबाई के यहाँ है? तो उर्दू में वतनी शायरी की खुसूसियत जो है वो बिरिज नारायण चकबस्त के यहाँ मिलती है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल यह है कि उर्दू में अवामी शायरी का नुमाइंदा शायर कौन है? क्या सरवर जहान आबादी हैं, या फिर जोश मलिह आबादी हैं, या फिर अकबर इलाहाबादी हैं, या नज़ीर अकबर आबादी हैं? तो अवामी शायरी का जो नुमाइंदा हैं वो हैं नज़ीर अकबर आबादी, यानी कि नज़ीर अकबर आबादी ऐसे शायर हैं जो अवामी शायरी का नुमाइंदा कहलाते हैं। उसके बाद सवाल ये है कि हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का ताल्लुक़ जो है किससे है? क्या मीरा जी से है, या फिर मोहम्मद हुसैन आज़ाद से है, या इकबाल से है, या मखदूम मुहियुद्दीन से है? तो उर्दू में हल्क़े अरबाब ज़ौक़ का ताल्लुक़ जो है वो मीरा जी से है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। उसके बाद सवाल ये है कि फ़साने आज़ाद किस तहज़ीब की नुमाइंदगी करता है? क्या दक्कनी तहज़ीब की नुमाइंदगी करता है, या फिर लखनवी तहज़ीब की नुमाइंदगी करता है, या फिर पंजाबी तहज़ीब की, या दिल्ली की तहज़ीब की? तो फ़साने आज़ाद जो है वो लखनवी तहज़ीब की नुमाइंदगी करता है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि बागो बहार किसकी तसनीफ़ है? क्या मीर अमन की है, या फिर रजब अली बैग सुरूर की है, या अली अब्बास हुसैनी की है, या मुंशी सज्जाद हुसैन की है? तो बागो बहार जो है ये मीर अमन की तसनीफ़ है और बहुत ही मशहूर तसनीफ़ है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। उसके बाद सवाल है 11 नंबर कि वली कहाँ के रहने वाले थे? क्या दिल्ली के रहने वाले थे, या फिर आगरा के रहने वाले थे, या फिर औरंगाबाद के रहने वाले थे, या अज़ीमाबाद के रहने वाले थे? तो वली जो हैं वो औरंगाबाद के रहने वाले थे, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि मोमिन की मसनवी का नाम क्या है? क्या गुलशन इश्क है, या मसनवी जिहाद है, या फूल बन है, या फिर गुलजार नसीम है? तो मोमिन की मसनवी का जो है नाम है वो मसनवी जिहाद है, इसलिए इस सवाल का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद सवाल ये है कि हिंदुस्तानी अनासिर किसकी शायरी में पाए जाते हैं? क्या गालिब के शायरी में पाए जाते हैं, या फिर आतिश के शायरी में पाए जाते हैं, या फ़िराक के शायरी में पाए जाते हैं, या दर्द के शायरी में पाए जाते हैं?
تو ہندوستانی عناصر جو ہیں وہ فراق گورکھپوری کے شاعری میں پائے جاتے ہیں، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ اردو ڈرامہ کا شیکسپیئر کسے کہتے ہیں، اور یہ بہت مشہور سوال ہے، امید ہے آپ کو بھی پتہ ہوگا۔ کیا یہ امتیاز علی تاج کو کہتے ہیں، یا آغا کاشمیری کو کہتے ہیں، یا امانت کو کہتے ہیں، یا خواجہ احمد عباس کو کہتے ہیں؟ تو اردو ڈرامہ کا شیکسپیئر جو ہے وہ آغا کاشمیری کو کہا جاتا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ توبۃ النصوح کا موضوع کیا ہے؟ کیا رومان ہے، یا پھر شاعری ہے، یا پھر اخلاق ہے، یا سیاست ہے؟ تو توبۃ النصوح کا جو موضوع ہے وہ ہے اخلاق، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اور کمنٹ میں آپ ضرور بتائیے گا کہ توبۃ النصوح کا مصنف کون ہے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غالب کے معاصر قصیدہ گو شاعر کون تھے؟ کیا مرزا سودا تھے، یا نصرتی تھے، یا ابراہیم ذوق تھے، یا حالی تھے؟ تو غالب کے جو ہے معاصر قصیدہ گو شاعر ابراہیم ذوق تھے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ سی پارے دل کس کی تصنیف ہے؟ کیا کرشن چندر کی ہے، یا خواجہ حسن نظامی کی ہے، یا پھر سر سید احمد خان کی ہے، یا نذیر احمد کی ہے؟ تو سی پارے دل جو ہے وہ خواجہ حسن نظامی کی تصنیف ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ حبیب تنویر نے کون سا ڈرامہ لکھا؟ کیا یہودی کی لڑکی یہ لکھا ہے، یا اندر سبھا یہ لکھا ہے، یا پھر آگرہ بازار لکھا، یا خواب غفلت لکھا؟ تو حبیب تنویر نے جو ہے وہ آگرہ بازار لکھا تھا، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ دیوان غالب کو الہامی کتاب کس نے کہا ہے؟ کیا محمد حسین آزاد نے کہا ہے، یا الطاف حسین حالی نے کہا ہے، یا پھر مالک رام نے کہا ہے، یا عبد الرحمن بجنوری نے کہا ہے؟ تو دیوان غالب کو الہامی کتاب جو ہے عبد الرحمن بجنوری نے کہا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے 20 نمبر کہ گیان پیٹھ ایوارڈ کسے ملا ہے؟ کیا سجاد حیدر یلدرم کو ملا ہے، یا قرۃ العین حیدر کو ملا ہے، یا حیات اللہ انصاری کو ملا ہے، یا عصمت چغتائی کو ملا ہے؟ تو گیان پیٹھ ایوارڈ جو ہے ان میں سے قرۃ العین حیدر کو ملا ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد 16 نمبر سوال یہ ہے کہ قنوتیت کس کی غزل کی خصوصیت ہے؟ کیا مومن کی ہے، یا جگر کی ہے، یا فانی کی ہے، یا فراق کی ہے؟ تو قنوتیت جو ہے وہ فانی کی غزل کی خصوصیت ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غالب کا کس سن میں انتقال ہوا؟ کیا 1801 عیسوی میں ہوا، یا پھر 1869 عیسوی میں ہوا، یا 1797 میں ہوا، یا 1857 میں ہوا؟ تو غالب کی جو ہے سن وفات ہے 1869، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن بی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ غالب کی نثری خدمات کس صنف ادب سے تعلق رکھتی ہے؟ کیا ناول سے رکھتی ہے، یا روزنامچہ سے رکھتی ہے، یا خطوط سے، یا افسانہ سے؟ تو غالب کی نثری خدمات کی جو ہے وہ خطوط سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ اور غالب خطوط کے لیے بہت مشہور ہیں، آپ بھی جانتے ہوں گے۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ تاریخ اسلام کس مثنوی کا موضوع ہے؟ کیا کتب مشتری کا موضوع ہے، یا علی نامہ کا موضوع ہے، یا سحر البیان کا ہے، یا مسدس حالی کا ہے؟ تو تاریخ اسلام جو ہے وہ مسدس حالی کا موضوع ہے، اس لیے اس سوال کا صحیح جواب آپشن ڈی ہوگا۔ اس کے بعد سوال یہ ہے کہ درج ذیل میں سے تاریخی مثنوی کون سی ہے؟ کیا سحر البیان ہے، یا پھر گلشن عشق ہے، یا علی نامہ ہے، یا پھول بن ہے؟ تو درج ذیل میں سے تاریخی مثنوی جو ہے علی نامہ ہے، اس لیے سوال کا صحیح جواب آپشن سی ہوگا۔ تو ساتھیوں یہ تھے اردو ادب سے مشہور معروضی سوالات۔ امید ہے آپ کو بہتر لگا ہوگا، اور اچھا لگا ہے تو اس ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا۔ شکریہ، تھینک یو۔